बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, गुज़िश्ता शब इंतहाई मसरूफ़ गुजरी और इंतहाई गहमा गहमी रही। सबसे पहले पुलिस ने एक्शन लिया और कार्रवाई करते हुए शेख रशीद को कहीं जाते हुए गाड़ी रोक कर गिरफ्तार कर लिया गया और पुलिस का मौक़िफ़ है कि उसकी गाड़ी से असलहा भी बरामद हुआ। ताहम उनके घर से शराब भी बरामद हुई और वो नशे में थे। इसके अलावा शानदाना गुलजार की गिरफ्तारी के हवाले से भी चंद एक मकामात पर खामोशी से छापे मारे गए, लेकिन शानदाना गुलजार पुलिस को नहीं मिली, क्योंकि शानदाना गुलजार के खिलाफ मुकदमा दर्ज है और उसमें यह कहा गया है कि शानदाना गुलजार ने एक टीवी चैनल को इंटरव्यू देते हुए पेशावर सानहे के हवाले से कुछ ऐसी बातें की कि जिनमें लोगों को उकसाने का मामला था, मतलब भड़काने का, उनके जज्बात को उकसाने का, इस तरह की उन पर दफात लगाई गई हैं। इसके अलावा जो सबसे बड़ा वाकया, दूसरा वाकया हुआ, वो हुआ लाहौर एयरपोर्ट पे। अब लाहौर एयरपोर्ट पे उस वक्त मामलात जो है वो बिगड़ने लगे जब अचानक से एक प्रिजन वैन जो थी, यानी कैदियों को ले जाने वाली जो वैन थी, वो एयरपोर्ट पर पहुंची। तो इस वैन के पहुंचने से कई शकों को शुबात पैदा हुए। तहम बाद में पता चला कि सहाफ़ी इमरान रियाज जो है वो दुबई जाने के लिए जैसे ही अंदर एयरपोर्ट पर पहुंचे तो उन्हें इमिग्रेशन वालों ने जो है उलझाए रखा और बाद में फिर जो अपना एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स होती है उसने उनको अपनी तहवील में लिया और थोड़ी ही देर के बाद FIA हुकाम भी वहां पहुंच गए, जिन्होंने इमरान रियाज से उनका सेल फोन और जो भी इस तरह की दस्तावेजात थी वो अपनी तहवील में ले ली और उन्हें गिरफ्तार करके नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया। इस हवाले से उनके किसी दोस्त ने एक वीडियो शेयर की है, जरा वो मुलाहिजा फरमा लें। जी, मैं इस वक्त एयरपोर्ट पर मौजूद हूँ। अब से कुछ देर पहले आपको बताया कि इमरान भी को गिरफ्तार कर लिया गया। मैं एयरपोर्ट पहुंचा हूँ, एक बंदे के पास गया हूँ कि जी इमरान रियाज साहब को किसी ने गिरफ्तार किया, और सबसे पहले ASF एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स दे सेट के जी हमारे नॉलेज में नहीं है। उसके बाद मुझे कंट्रोल रूम भेजा गया कि जी कंट्रोल रूम जाकर चेक करें। मैं कंट्रोल रूम गया हूँ, बड़ा कोऑपरेटिव अमला था, मैं गलत बात नहीं करनी चाहिए। सबसे पहले तो वो शौक में थे, इमरान रियाज खान एंकर, उनको कैसे गिरफ्तार, क्या कर रहे हैं आप? मैंने कहा जी गिरफ्तार कर लिया गया, आप जरा प्लीज मुझे बता दीजिए कि वो हैं इस टाइम कहाँ पे। उन्होंने कुछ फोन इधर उधर किए हैं, तो उसके बाद एक साहब आए हैं जो स्टार्ट में थे, जो पहला चेक पॉइंट है वहां पर उनकी ड्यूटी थी, वो मेरे पास आए। उन्होंने कहा जी बिल्कुल इमरान साहब आए थे हमारे पास, उन्होंने टिकट चेक करवाया है, मेरे अपना पासपोर्ट चेक करवाया है, हमने बाइज्जत तरीके से उनको भेज दिया है। उसके बाद कुछ फर्दर इन्वेस्टिगेट करने के बाद, ठुड्डे खाने के बाद, इधर से इधर पता चला है कि जी स्टैंपिंग के काउंटर पे जाकर स्टैंप होने के बाद FIA उन्होंने उनको वहां पर रोक लिया, रोक कर उनकी कोई मोबाइल फोन और उनका जो सामान था वो कस्टडी में ले लिया है। और अभी तक मैं बाहर खड़ा हूँ, ये देखिए मेरे पीछे दरवाजा है, इसी डोर से मुझे बताया गया है कि उनको गालिबन निकाला जाएगा। मैं इसी डोर के ऊपर बैठा हुआ हूँ। आई डोंट नो व्हाट इज हैपनिंग, लेकिन जिस बंदे से मेरी बात हुई है एयरपोर्ट पे, हर बंदा उल्टा शौक में था कि इमरान रियाज को कैसे पॉसिबल है, उसको क्यों गिरफ्तार कर लिया है। और फिर सभी एक दूसरे का मुंह देख के एंड में एक साहब, मैं अब क्या कहूँ, एंड में एक साहब मुझे कहते हैं कि आप सहाफियों को नहीं लगता कि आपको पाकिस्तान अब छोड़ के चले जाना चाहिए। और हल्फन कह रहा हूँ ये चीज़ कि एंड में मुझे एक साहब कहते हैं कि आपको नहीं लगता कि आपको पाकिस्तान अब छोड़ के चले जाना चाहिए। और हमें वाकई में लगता है कि हमें पाकिस्तान छोड़ के चले जाना चाहिए, लेकिन छोड़कर चले जाएंगे तो पाकिस्तान में बचेगा कौन है कि जो शोर मचाता रहेगा बैंड ऑफ द डे। एनीवेज, मैं एयरपोर्ट के ऊपर हूँ, इमरान भी इज इन कस्टडी एट दिस टाइम, और फर्दर मैं वेट कर रहा हूँ कि उनको लेकर निकलते कब मैं। आई डोंट नो कि फ्रंट डोर से निकलेंगे या किस गेट से निकलेंगे। मैंने कोशिश की कि मुझे किसी तरह अंदर तक एक्सेस मिल जाए, लेकिन जिस कैबिन में उनको रखा गया अंदर, मुझे वहां तक जाने नहीं दिया गया। फर्दर जो भी कुछ होगा मैं इंशाल्लाह आप तक पहुंचाता रहूंगा। नाज़रीन, ये अंजाम होता है जब आप अपनी ट्रैक से हट जाते हैं। इमरान रियाज बुनियादी तौर पर, ये कोई नई बात नहीं है सहाफ़ियों के लिए गिरफ्तार होना और ये सब कुछ, और इमरान रियाज इससे पहले भी गिरफ्तार हो चुके हैं, लेकिन चूंकि इमरान रियाज जो है वो इमरान खान के बहुत ज़्यादा करीब हैं और वो ऐसा कभी कभी लगता है कि जैसे वो सहाफ़ी नहीं है। अलबत्ता वो जो है एक यूँ समझ लें कि PTI के कारकुन के तौर पर काम करते हैं और ऐसा लगता है कि जैसे वो इमरान खान के लिए एक इंतहाई अहमियत के हामिल हैं
اور وہ عمران خان کے لیے اسٹیج پر بھی کھڑے ہو کر تقاریر بھی کرتے ہیں، نعرے بھی لگاتے ہیں، لیکن یہ صحافی کا کام نہیں ہے۔ صحافی کا کام صحافت کرنا ہے، اور جو دکھے، جو سچ ہو، اس کو اجاگر کرنا ہے۔ پھر اس کے لیے اگر کوئی تکلیف اٹھانی پڑے تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، اور یہی ہم صحافیوں کے لیے اعزاز کی بات ہے کہ ہمارے سچ پہ کسی کو فائدہ پہنچے اور ہم کسی مظلوم کی آواز کو ایوانوں تک یا کہیں پہنچا سکیں۔ لیکن جب ہم کسی تنظیم کے جو ہے وہ بغل بچے بن جاتے ہیں، یا ہم ٹیررزم کا شکار ہو جاتے ہیں، یا ہم صحافت چھوڑ کے اور سیاست کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس امید سے کہ جس تنظیم کی ہم خدمت کر رہے ہیں یا اپنی صحافتی حدود یا دائرے سے باہر نکل کر کام کر رہے ہیں، اس امید سے کہ وہ جب کل کو اقتدار میں آئیں گے تو انہیں شاید جو ہے وہ انفارمیشن کی منسٹری مل جائے، یا پھر اس سے کوئی بڑا عہدہ مل جائے، یا پھر انہیں رکن اسمبلی منتخب کیا جائے، یا انہیں سینیٹر بنا دیا جائے، یا انہیں مشیر یا کوئی اسپیشل اسسٹنٹ یا معاون خصوصی یا اس طرح کے جو بھی ہوتے ہیں وہ بنا دیے جائیں۔ اکثر صحافیوں کی جو ہے وہ کوشش اس طرح کی ہوتی ہے کہ اپنی وہ پارٹیوں کی چوائس بنا لیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اس وقت ہمارا جو الیکٹرانک میڈیا ہے اس کا جتنا بھی پرائم ٹائم ہے، اس پرائم ٹائم میں زیادہ تر صحافی کسی نہ کسی تنظیم کے زبان بن کے بول رہے ہوتے ہیں، یعنی جو الفاظ ان کے منہ میں ڈالے جاتے ہیں وہ بول رہے ہوتے ہیں۔ اسی وجہ سے اس ملک میں انتشار برپا ہے، کیونکہ عوام تک وہ انفارمیشن نہیں پہنچ رہی جو درست ہے، جو صحیح ہے۔ ہاں البتہ وہ انفارمیشن ضرور پہنچ رہی ہے جو ان تک جو ہے وہ پہنچائی جانے کی کوشش کی جاتی ہے، یعنی وہ اس کو ہم اپنی زبان میں ڈس انفارمیشن بھی کہتے ہیں۔ یہاں تک کہ کچھ صحافی جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ بن گئے ہیں، وہ اپنے سوشل میڈیا کا جو ان کا فورم ہے، وہ اس فورم سے خبروں کی بجائے یا تبصرے کی بجائے یا خبروں پر ایک نظر ڈال کے اور ان پر بات کرنے کی بجائے وہ کسی پارٹی کی خوشامد میں لگ جاتے ہیں۔ تو پھر جب اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں تو یقیناً پھر انہیں اس کے جو کانسیکوینسز ہوتے ہیں وہ بھی ہوتے ہیں۔ تو آج عمران جو ہے ریاض کو ایئرپورٹ سے جس طرح گرفتار کیا گیا اور اس کے متواتر SMS آتے رہے، اپنا ٹویٹرز پہ ٹویٹس آتے رہے کہ اب وہ پہنچ رہے ہیں، اب مجھ سے موبائل لیا جا رہا ہے، لیا جانے والا ہے، مطلب یہ ٹویٹس اس وقت آپ کی اسکرین پر ہوں گے۔ تو اس طرح کی صحافت اگر آپ کریں گے تو پھر انجام بھی اس طرح کا ہی ہوگا۔ تو بہرحال میں کہنے کی بات یہ ہے کہ حکومت کو بھی کچھ سوچنا چاہیے کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن میں اس حد تک آگے نہ جائے کہ کل کو واپسی کا راستہ بھی نہ رہے۔ آج آپ برسر اقتدار ہیں تو کل آپ اپوزیشن میں بھی ہو سکتے ہیں۔ تو اس لیے ہماری یہ کوشش ہے، یہ خواہش ہے کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا سلسلہ ختم کر دیا جانا چاہیے، اور پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے حوالے سے جو ادارے کام کرتے ہیں، اداروں کو اپنا کام کرنے دیا جائے، اداروں کو منظم اور کیا جائے اور خود مختار بنایا جائے، ان کو حکومت کے ٹول کے طور پر استعمال نہ کیا جائے۔ بالخصوص نیب، FIA، اینٹی کرپشن، FBI یا اس طرح کے جو ادارے ہیں یہ حکومت کا ٹول بن کے کام کرتے ہیں، اور جب حکومت کا ٹول بن کے کام کرتے ہیں، کل یہی ادارے جو آج حکومت ہے، یہ لوگ جب اپوزیشن میں تھے تو انہیں گرفتار کر رہے تھے، ان کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ڈال رہے تھے، اور آج جب یہ برسر اقتدار ہے تو وہ جو کل ان کو گرفتار کروا رہے تھے آج ان کو گرفتار کروا رہے ہیں۔ تو یہ سلسلہ آخر کب تک چلے گا؟ آخر یہی وجہ ہے کہ ہمارے ملک میں سیاسی استحکام پیدا نہیں ہو رہا، اور اس وقت جہاں ایک گرینڈ ڈائلاگ کی ضرورت ہے، جہاں ایک ملک کے وسیع تر مفاد میں تمام سیاستدانوں کو بیٹھ کر اور ایک بات کرنے کی ضرورت ہے، اور ایک یوں سمجھ لیں کہ ایک جو ہے وہ نیا چارٹر آف ڈیموکریسی تشکیل دیا جائے اور چارٹر آف اکنامی تشکیل دیا جائے،
تاکہ ملک کا بھلا ہو سکے۔ اس وقت ہم نے آپ لوگوں نے سیاستدانوں نے اپنا بھلا بہت کر لیا، اب وقت ہے کہ اس ملک کا تھوڑا سا بھلا کیا جائے۔ تو بہرحال گرفتاریوں کے سلسلے شروع ہو چکے ہیں، اب پتہ نہیں کہاں تک تھمیں گے، اور شاندانہ گلزار کی اب باری ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ شاندانہ کو کب کس وقت تحویل میں لیا جاتا ہے۔ جس طرح آج چھاپے مارے گئے ہیں، لگتا ہے کہ یہ معاملہ بھی سیریس ہے اور کل کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی ناظرین اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔